People think I'm an alien. People think I'm an alien. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं द नेशन गाइडर। मैं हूं काशिफ नईम। द नेशन गाइडर के देखने वालों, सुनने वालों और चाहने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। द नेशन गाइडर के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इल्यूमिनाटी के बारे में आपने कहीं न कहीं से तो लाजमी सुना हो। अगर आपने नहीं भी सुना तो आज हमको बताएंगे कि इल्यूमिनाटी कौन है। कहा जाता है कि ये वो लोग हैं जो शैतान की इबादत करते हैं। ये लोग दुनियावी तौर पर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं और कहा जाता है कि इन लोगों को आने वाले वक्त का भी पता होता है। ये लोग वक्त से पहले ही बता देते हैं कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। अब इसमें कहाँ तक हकीकत है और कहाँ तक ये प्लानिंग, ये तो तहकीकात से ही पता चलेगा। द नेशन गाइडर के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, कुछ किस्सों कहानियों में हमें लिज़र्ड इल्यूमिनाटीज़ का भी जिक्र मिलता है। इनके बारे में मशहूर है कि जितने भी उनके दरमियान रहने वाले मशहूर और नामवर और पैसे वाले लोग हैं, वो इंसान नहीं बल्कि लिज़र्ड की तरह दिखने वाली कोई मखलूक है। द नेशन गाइडर के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था जिसमें ये साफ साफ लिखा हुआ था कि 12 मिलियन यानी 1 करोड़ 20 लाख अमरीकी शहरी ये मानते हैं कि हमारे ऊपर छिपकलियां राज करती हैं। मगर अब ये सवाल उठता है कि इतने ज्यादा लोग ये क्यों मानते हैं और इन सब की इब्तिदा कहाँ से हुई। तो द नेशन गाइडर के दोस्तों, ये सब जानने के लिए हमें हजारों साल पीछे जाना पड़ेगा। कहा जाता है कि आज से हजारों साल पहले इजिप्ट में लिज़र्ड जैसी दिखने वाली एक मखलूक आई थी जिसको लिज़र्ड इल्यूमिनाटी या एनोनाकी भी कहा जाता था। कहा जाता है कि एनोनाकी ने मिस्र में आके ऐसे इंसान बनाए थे जो हकीकत में थे तो छिपकली लेकिन दिखने में इंसानों की तरह दिखते थे। इन लोगों ने शैतान की इबादत शुरू कर दी और उनको पहले से ही सबका फ्यूचर मालूम था और कहा जाता है कि इल्यूमिनाटीज़ को भी यही लोग चलाते हैं। तो दोस्तों, आप ये बात ज़रूर सोच रहे होंगे कि मेरे पास इन सारी बातों का क्या सबूत है या मैं फालतू में ही बातें किए जा रहा हूँ। तो दोस्तों, मैं आपसे बस इतना ही कहूँगा कि दिल थाम कर बैठ जाइए, क्योंकि ये सब मैं अब आपके सामने प्रूव करने जा रहा हूँ। द नेशन गाइडर के दोस्तों, वीडियो के शुरू में मैंने आपको एक क्लिप दिखाया था जहां एलॉन मस्क ये बोल रहा था कि सम पीपल थिंक दैट आई एम अ एलियन, यानी कुछ लोग मुझे इंसान नहीं समझते, वो समझते हैं कि मैं एक एलियन हूँ। साथ ही एलॉन मस्क ने यह भी कहा कि मैं नहीं जानता कि एलियंस आखिर कहाँ हैं, हो सकता है कि वो हमारे दरमियान ही मौजूद हों। तो दोस्तों, आप सब लोग ये समझ रहे होंगे कि एलॉन मस्क ने ये सब मजाक में ही कहा होगा, लेकिन यकीन मानिए कि ये कोई मजाक नहीं था। दोस्तों, जैसा कि इल्यूमिनाटीज़ के बारे में मशहूर है कि ये लोग बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ को खरीद लेते हैं। इनका मकसद लोगों को उनके मजहब से हटाकर शैतानियत की तरफ लाना होता है और ये सब कुछ इल्यूमिनाटीज़ इन्हीं लोगों के जरिए करते हैं जो बहुत बड़ी सेलिब्रिटीज़ होते हैं और लोगों में बहुत ज़्यादा मशहूर होते हैं। इल्यूमिनाटीज़ इन लोगों को इतना ज़्यादा पैसा ऑफर करते हैं कि इतना पैसा इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखा होता और फिर ये इन सेलिब्रिटीज़ को बोलते हैं कि अपना मजहब छोड़ दो। और नाज़रीन, बहुत सी सेलिब्रिटीज़ अपना मजहब छोड़ भी देती हैं और वो किसी खुदा पर ईमान नहीं रखते। इस बात को साबित करने के लिए मेरे पास एक और वीडियो भी मौजूद है। वो दिखाने से पहले मैं आपको बता दूं कि जब एंड्रयू टेट ने इस्लाम कबूल किया, उस पर तरह तरह के कई मुकदमात दर्ज करके उसे रोमानिया की जेल में डाल दिया गया था, क्योंकि वो एक बहुत बड़ी मशहूर शख्सियत थी जो कि अब मुसलमान हो चुका था और यही बात इल्यूमिनाटीज़ को पसंद नहीं आई थी। उन्होंने एंड्रयू टेट को $1 बिलियन की ऑफर की और जब एंड्रयू टेट ने उनकी बात नहीं मानी तो फिर उन्होंने उसे जेल में डाल दी। और डियर व्यूअर्स, ये मैंने नहीं बल्कि एलॉन मस्क ने खुद बताया है। और बहुत सी सेलिब्रिटीज़ ऐसी भी हैं जो अपना मजहब छोड़कर एथियस्ट बन चुके हैं, जिनमें से कुछ मशहूर ज़ाइन मलिक, मार्क ज़करबर्ग, बिल गेट्स, डैनियल रेडक्लिफ, ब्रैड पिट जैसे ही सेलिब्रिटीज़ हैं। और अगर आपको ये लगता है कि इल्यूमिनाटीज़ को साबित करने के लिए ये सब काफ़ी नहीं है, तो मेरे पास और भी कुछ है जो ये साबित कर देगा कि हमारे ऊपर वाकई में छिपकलियां राज करती हैं। दोस्तों, सिम्पसन एक बहुत ही मशहूर कार्टून सीरीज़ है जिसके बारे में आप बहुत अच्छी तरह जानते होंगे, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये फ्यूचर बताते हैं। सिम्पसन के बहुत से एपिसोड्स ऐसे आए हैं जो कुछ साल बाद जाकर सच हो गए। जैसा कि 2002 में सिम्पसन का एक एपिसोड आया था कि डोनाल्ड ट्रंप एक अरबी आदमी और एक दूसरे आदमी के साथ खड़ा होता है
اور ان تینوں نے مل کر ایک گلوب کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا ہے اور وہ چمک رہا ہے۔ اس ایپیسوڈ کے آنے کے ٹھیک 15 سال بعد سوشل میڈیا پر ایک تصویر وائرل ہوتی ہے جس میں یہ صاف صاف دکھائی دے رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ عرب کے بادشاہ اور مصر کے پریزیڈنٹ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور ان تینوں نے مل کر ایک چمکتا ہوا گلوب بھی پکڑا ہوا ہے۔ اور اسی طرح سمپسن کے ایک اور ایپیسوڈ میں ایک فیمیل امریکن پریزیڈنٹ کو دکھایا گیا ہے جس نے ایک بلیو کوٹ پہنا ہوا ہے اور گلے میں ایک سفید موتیوں والا ہار پہنا ہوا ہے، کانوں میں سفید رنگ کے ٹاپس بھی پہنے ہوئے ہیں۔ دی نیشن گائیڈر کے معزز دوستو، یہ ایپیسوڈ سن 2000 میں آیا تھا اور پھر اس ایپیسوڈ کے ٹھیک 21 سال بعد امریکہ میں ایک فیمیل پریزیڈنٹ کو دیکھا گیا جس کا نام کیملا ہیرس ہے، جو کہ ایک انڈین لیڈی ہے اور اس کا ڈریسنگ سینس سیم اس کارٹون جیسا ہے جو کہ 21 سال پہلے سمپسن کارٹون کی ایک ایپیسوڈ میں دکھایا جا چکا ہے۔ پھر سن 2000 میں ایک اور ایپیسوڈ آیا جس میں یہ دکھایا گیا تھا کہ ٹرمپ امریکہ کی صدر بنیں گے، اور پھر ٹھیک اس کے 15 سال بعد ہم نے دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے پریزیڈنٹ بن چکے ہیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ ایسے ہی کئی سمپسن کے ایپیسوڈز ہیں جو اب تک سچ ہو چکے ہیں۔ اور یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ سمپسن کارٹون کے جو پروڈیوسر ہیں وہ الومیناٹیز کے ممبر ہیں۔ ان کو دنیا کے فیوچر پہلے ہی سے پتہ ہے یا ان کی پلاننگ کچھ اس طرح کی ہے۔ اور رہی بات لیزرڈ الومیناٹیز کی یعنی اینوناکی کی، تو سمپسن کی ایک ایپیسوڈ میں دکھایا گیا ہے کہ ہونر بھاگتا ہوا آتا ہے اور کہتا ہے کہ امریکہ کے لوگوں اپنی آنکھیں کھولو کہ یہ جو لوگ تمہیں نظر آ رہے ہیں یہ کوئی اور نہیں بلکہ انسان کی شکل میں چھپکلی ہیں، اور پھر ہومر ان کو سب کے سامنے بے نقاب کر دیتا ہے۔ تو دوستو، اب آپ مانیں یا نہ مانیں، ان کے مطابق سمپسن میں دکھائی جانے والی بہت سی باتیں سچ ثابت ہو چکی ہیں۔ اب ہمیں صرف انتظار کرنا ہوگا کہ جو لوگ ہم پر راج کر رہے ہیں ان کا اصل چہرہ کب ہمارے سامنے آتا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ الومیناٹیز کے بارے میں سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ آخر میں کہنا کیا چاہ رہا تھا ان کے بارے میں۔ میں نہیں جانتا کہ یہ سب سچ ہے یا جھوٹ۔ بہت سی سیلیبریٹیز سے جب ان کی ترقی کا راز پوچھا گیا تو شاید جانے انجانے میں یا جان بوجھ کر انہوں نے یہ بولا کہ ان کو یہ شہرت شیطان کی جانب سے ملی ہے۔ اور یہ تو آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہوں گے کہ شیطان کی عبادت کون کرتا ہے۔ دی نیشن گائیڈر کے معزز دوستوں، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ الومیناٹیز ایک خفیہ تنظیم تھی جس کا قیام بویریا یعنی موجودہ جرمنی میں ہوا۔ سن 1767 سے 1785 تک چلنے والی اس تنظیم شامل افراد خود کو پرفیکٹیبلز کہتے تھے۔ اس سوسائٹی کے بانی قانون کے پروفیسر ایڈم ویشپٹ تھے۔ ان کا مقصد تھا کہ وہ قانون منطق اور فلاح و بہبود کو پھیلائیں اور معاشرے سے توہم پرستی اور مذہب کے اثرات کو کم کریں۔ ایڈم کی خواہش تھی کہ وہ یورپی ممالک میں نظام حکومت کو تبدیل کریں اور ریاستی امور سے مذہب کو ختم کریں اور لوگوں کو روشنی کی نئی راہ دکھائیں۔ کہا جاتا ہے کہ الومیناٹیز گروہ کی پہلی میٹنگ 1 مئی 1776 انگوسٹارڈ شہر کے قریب ایک جنگل میں ہوئی جس میں 5 افراد نے شرکت کی۔ اس میٹنگ میں اس سوسائٹی کو چلانے کے امور طے کیے گئے۔ بعد میں اس گروپ کے مقاصد میں کچھ تبدیلی آئی اور انہوں نے ریاستی امور میں مداخلت کے لیے سیاسی فیصلوں پر توجہ مرکوز کی اور مذہب اور شاہی اثر و رسوخ کو کم کرنے پر زور دیا۔ اس سوسائٹی میں شامل چند افراد نے فری میسن سوسائٹی میں شمولیت اختیار کی تاکہ وہ اپنے ممبران کی تعداد میں اضافہ کر سکیں۔ بعد میں برڈ آف منروا نام کا پرندہ ان کی شناخت بن گیا۔ معزز دوستو، فری میسن ایک ایسی تنظیم ہے جو صدیوں پہلے اینٹیں بنانے والوں اور گرجا گھروں کی تعمیر کرنے والوں پر مشتمل تھی۔ امریکہ میں فری میسن کے بارے میں بہت خوف پایا جاتا ہے۔ سن 1887 میں امریکہ میں ایک سیاسی تحریک کا قیام عمل میں آیا جس کا یک نکاتی مقصد یہ تھا کہ وہ فری میسن کی مخالفت کریں گے۔ اصل الومیناٹیز کے افراد نے کیونکہ فری میسن کے افراد کو اپنی تنظیم میں شامل کیا تھا تو اس لیے بعد میں ان دونوں گروہوں کو ایک دوسرے سے ملا دیا گیا اور اس طرح یہ لوگ اب دنیا میں اپنے اثر و رسوخ کو بڑھا رہے ہیں۔ دی نیشن گائیڈر کے معزز دوستو، یہ جو میں نے آپ کو تھوڑا سا تعارف کروایا ہے یہ وہ بنیادی معلومات ہیں جس کے بارے میں آپ کا جاننا ضروری ہے کہ فری میسنز کون ہیں،